मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। मसीह में, मसीह यीशु के नाम में, मसीह के कलाम पर सब बड़े झूठ और आज का मुकाशफा उनको सुचेत करने के लिए है जो ये झूठ सुनकर झूठ बोलने वाली रूहों से गुमराह होते हैं। यानी जो झूठे मसीह हैं उनके कलाम से जो गुमराह होते हैं, ये मुकाशफा उनके लिए है। जो अच्छी ज़िंदगी, लग्जरी लाइफ, अच्छे बिजनेस का दावा करते हैं, जो अच्छे घर का दावा करते हैं, जो दुनियावी ऐशो आराम करोड़ों अरबों रुपयों का दावा करते हैं, जो अच्छी बीवी, अच्छे हस्बैंड यानी शौहर का दावा करते हैं, जो अच्छी कार का दावा करते हैं, और जो ये कहते हैं कि जितना ज़्यादा रुपया पैसा दोगे, रुपया पैसा बोओगे, उतना ज़्यादा रुपया पैसा बढ़ेगा। फिर ये गुमराह करने वाली रूहें, झूठे मसीह, शाऊल बादशाह के हक़ में लिखे कलाम से दलीलें देते हैं। शाऊल, दाऊद, सुलेमान बादशाह की ज़िंदगी की मिसालें देते हैं, दलीलें देते हैं, और उन दलीलों की अपने हक़ में भी गवाही देते हैं और ख़ुद पर भी लागू करते हैं। यहूदी भी ऐसा ही कहते हैं और करते हैं आज तक, इस वक्त तक। मगर ये ज़मीन के बादशाह हैं, यानी शाऊल, सुलेमान, दाऊद और मूसा की शरीयत 10 हुक्मों के अधीन थे। ये कोई नहीं बताता। और मसीह यीशु आसमानी बादशाह है और फजल और सच्चाई से मामूर है, क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाए, यानी फजल पर फजल, क्योंकि फजल और सच्चाई मसीह यीशु की मार्फत पहुँची। और यीशु खुदा वंदों का खुदा है। अगर ज़मीन पर कोई अपने दिल में ठाने हुए है, चाहे वो ऐलानिया नहीं भी कहता, खुदावंद होने का दावा करता है, बादशाह होने का दावा करता है, तो वो उसका भी खुदा है, खुदावंदों का खुदा है, बादशाहों का बादशाह है। और अगर ज़मीन पर कोई बादशाह है तो मसीह यीशु उस पर हाकिम है, यानी वो बादशाहों का बादशाह है। दक्खन की मलिका इस ज़माने के लोगों के साथ अदालत के दिन उठकर इन्हें मुजरिम ठहराएगी, क्योंकि वो दुनिया के किनारे से सुलेमान की हिकमत सुनने को आई, और देखो यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है, यानी मसीह यीशु। और यीशु मसीह की तरफ से जो सच्चा गवाह और मुर्दों में से जी उठने वालों में पहलौठा और दुनिया के बादशाहों पर हाकिम है, तुम्हें फजल और इत्मीनान हासिल होता रहे, जो हमसे मोहब्बत रखता है और जिसने अपने खून के वसीले से हमको गुनाहों से खलासी बख्शी। बस दाऊद रूह की हदायत से क्यों कर उसे खुदावंद कहता है कि खुदावंद ने मेरे खुदावंद से कहा, मेरी दाहिनी तरफ बैठ जब तक मैं तेरे दुश्मनों को तेरे पाँव के नीचे ना कर दूँ। बस जब दाऊद उसको खुदावंद कहता है, यीशु ने जवाब दिया कि मेरी बादशाहत दुनिया की नहीं, मगर जब मेरी बादशाहत यहाँ की नहीं। पिलातूस ने उससे कहा, बस क्या तू बादशाह है? यीशु ने जवाब दिया, तू खुद कहता है कि मैं बादशाह हूँ। मैं इसलिए पैदा हुआ और इस वास्ते दुनिया में आया हूँ कि हक यानी सच्चाई की रूह की गवाही दूँ, सच्चाई की रूह की गवाही दूँ, हक की गवाही दूँ। हक कहते हैं सच्चाई को। जो कोई सच्चाई का है, जो सच्चाई की रूह से है, मेरी आवाज़ सुनता है।
جس کے اندر سچائی کی روح ہے۔ پس یسوع نے ان سے پھر کہا، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں۔ جتنے مجھ سے پہلے آئے سب چور اور ڈاکو ہیں۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ کیونکہ ان میں سچائی کی روح نہیں تھی۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ خبردار کوئی تمہیں گمراہ نہ کر دے، کیونکہ بہتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں مسیح ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کریں گے، اور اس وقت بہتیرے ٹھوکر کھائیں گے اور ایک دوسرے کو پکڑوائیں گے اور ایک دوسرے سے عداوت رکھیں گے، اور بہت سے جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور بہتیروں کو گمراہ کریں گے، اور بے دینی کے بڑھ جانے کے سبب بہتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی، مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا۔ اور بادشاہت کی اس خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی تاکہ سب قوموں کے لیے گواہی ہو، اور اس وقت خاتمہ ہوگا۔ اس وقت اگر کوئی تم سے کہے کہ دیکھو مسیح یہاں ہے یا وہاں ہے تو یقین نہ کرنا، کیونکہ جھوٹے مسیح اور جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور ایسے بڑے نشان اور عجیب کام دکھائیں گے کہ اگر ممکن ہو تو برگزیدوں یعنی چنے ہوئوں کو بھی، بلاہٹ جنہیں خدا کی بلاہٹ ہے، خدا میں بلاہٹ ہے، برگزیدوں کو بھی گمراہ کر لیں۔ دیکھو میں نے پہلے ہی تم سے کہہ دیا ہے، پس اگر وہ تم سے کہیں کہ دیکھو وہ بیابان میں ہے تو باہر نہ جانا، دیکھو وہ کوٹھڑیوں میں ہے تو یقین نہ کرنا۔ اور آدم نے فریب نہیں کھایا، بلکہ عورت فریب کھا کر گناہ میں پڑ گئی۔ یہ گمراہ کرنے والی روحیں ہیں اور جھوٹے مسیح ہیں، اور یہ خود سے نہیں آئے، یہ بھی خداوند خدا کی طرف سے بھیجے ہوئے ہیں، یہ بھی خداوند خدا کی مخلوق کا حصہ ہیں۔ اور سانپ کل دشتی جانوروں سے جن کو خداوند خدا نے بنایا تھا چلاک تھا۔ اس کو کس نے بنایا؟ خداوند خدا نے، کیونکہ کتاب مقدس میں فرعون سے کہا گیا ہے کہ میں نے اسی لیے تجھے کھڑا کیا ہے کہ تیری وجہ سے اپنی قدرت ظاہر کروں اور میرا نام تمام روئے زمین پر مشہور ہو۔ پس وہ جس پر چاہتا ہے رحم کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے سخت کر دیتا ہے۔ اور خداوند خدا نے ہر درخت کو جو دیکھنے میں خوشنما اور کھانے کے لیے اچھا تھا زمین سے اگایا، اور باغ کے بیچ میں حیات کا درخت یعنی زندگی کا درخت اور نیک و بد کی پہچان کا درخت بھی لگایا۔ اور لوگ خدا کی اور موسیٰ کی شکایت کر کے کہنے لگے کہ تم کیوں ہم کو مصر سے بیابان میں مرنے کے لیے لے آئے؟ یہاں تو نہ روٹی ہے نہ پانی، اور ہمارا جی اس نکمی خوراک سے کراہیت کرتا ہے۔ تب خداوند نے ان لوگوں میں جلانے والے سانپ بھیجے، انہوں نے لوگوں کو کاٹا اور بہت سے اسرائیلی مر گئے۔ اس وقت وہ بے دین ظاہر ہوگا جسے خداوند یسوع اپنے منہ کی پھونک یعنی روح القدس سے ہلاک اور اپنی آمد کی تجلی سے نیست کرے گا، اور جس کی آمد شیطان کی تاثیر کے موافق ہر طرح کی جھوٹی قدرت اور نشانوں اور عجیب کاموں کے ساتھ اور ہلاک ہونے والوں کے لیے ناراستی کے ہر طرح کے دھوکے کے ساتھ ہوگی، اس واسطے کہ انہوں نے حق کی محبت کو اختیار نہ کیا۔ حق یعنی سچائی کی محبت جو سچائی کی روح سے ہے، جس سے ان کی نجات ہوتی۔ اسی سبب سے خدا ان کے پاس گمراہ کرنے والی تاثیر بھیجے گا تاکہ وہ جھوٹ کو سچ جانے۔ اور جتنے لوگ حق کا یقین نہیں کرتے، سچائی کی روح کا یقین نہیں کرتے، بلکہ ناراستی کو پسند کرتے، وہ سب سزا پائیں گے۔ اور وہ بڑا ازہداہ یعنی وہی پرانا سانپ جو ابلیس اور شیطان کہلاتا ہے اور سارے جہاں کو گمراہ کر دیتا ہے، اور بڑے بول بولنے اور کفر بکنے کے لیے اسے ایک منہ دیا گیا، اور اسے 42 مہینے تک کام کرنے کا اختیار دیا گیا، اور یہ انہی کو گمراہ کرتا ہے جو سچائی کی راہ سے گمراہ ہوتے ہیں، یعنی جو بدن کی خواہشوں کے سبب گمراہ کرنے والی روحوں کا
शिकार होते हैं। हाँ, हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींच कर और फंस कर आजमाया जाता है, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आँखों की ख्वाहिश और ज़िंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्ज़ी पर चलता है वो अब तक कायम रहेगा। ए लड़कों, ये आखिर वक्त है, और जैसा तुमने सुना है कि मुखालिफ मसीह यानी मसीह विरोधी आने वाला है, उसके मुआफिक अब भी बहुत से मुखालिफ मसीह पैदा हो गए हैं। इससे हम जानते हैं कि ये आखिरी वक्त है। यीशु मसीह हक की पहचान में दिल की आंखें रोशन करते हैं, यानी सच्चाई की रूपरेखा। यीशु ने कहा, राह हक ज़िंदगी मैं हूँ। जो सच्चाई को जानने के लिए यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं, मसीह उन पर ही हक की राह यानी सच्चाई की रूह जाहिर करता है अपने फजल की दौलत से। वो बाप से दरख्वास्त करता है, मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक हैं वो जो हलीम हैं, क्योंकि वो ज़मीन के वारिस होंगे। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे हैं, यानी ईमान की रास्तबाजी के भूखे हैं और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक हैं वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक हैं वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाहत उन्हीं की है, यानी रूहुल कुद्स सच्चाई की रूह, रूहुल कुद्स हिकमत की रूह, मुकाशफा की रूह, खुदा की 7 रूहें। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब सताए गए हैं, कि आसमान की बादशाहत उन्हीं की है। कि मुबारक वो हैं जिनकी बदकारियाँ मुआफ़ हुई और जिनके गुनाह ढांके गए, बल्कि तुम पहले उसकी बादशाहत और उसकी रास्तबाजी यानी खुदावंद खुदा की रास्तबाजी जो ईमान से है और बख्शिश के तौर पर मिलती है फजल की दौलत के मुआफिक, उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीज़ें भी तुम्हें मिल जाएंगी। बस कल के लिए फ़िक्र ना करो, क्योंकि कल का दिन अपने लिए आप फ़िक्र कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख काफ़ी है। इसलिए फ़िक्रमंद होकर ये ना कहो कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि इन सब चीज़ों की तलाश में गैर कौमें रहती हैं, और तुम्हारा आसमानी बाप जानता है कि तुम इन सब चीज़ों की मोहताज हो। पतरस ने कहा, जो मसीह यस्सु का रसूल है, शागिर्द है, कि चांदी सोना तो मेरे पास है नहीं, मगर जो मेरे पास है वो तुझे दिए देता हूँ। यस्सु मसीह नासरी के नाम से चल फिर, और जो ज़िंदगी है, जो मुआफ़ी है, वो सोने या चांदी से नहीं बल्कि खुदा के बेशकीमती पाक लहू से है, यानी यीशु मसीह के लहू से। मुआफ़ी, रास्तबाजी। तुम अपने बाप अबलीस से हो और अपने बाप की ख्वाहिशों को पूरा करना चाहते हो। वो शुरू ही से खूनी है और सच्चाई पर कायम नहीं रहा, क्योंकि उसमें सच्चाई है नहीं। जब वो झूठ बोलता है तो अपनी ही सी कहता है, क्योंकि वो झूठा है बल्कि झूठ का बाप है। उस वक्त रूह यीशु को जंगल में ले गए ताकि अबलीस से आजमाया जाए, और आजमाने वाले ने पास आकर उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो फरमा कि ये पत्थर रोटियां बन जाए। जिस्मानी नीयत में ये चमत्कार है, चिन्ह चमत्कार निशान है। उसने जवाब में कहा, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी से जीता ना रहेगा बल्कि हर बात से जो खुदा के मुंह से निकलती है। और यीशु मसीह ने कहा कि ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ, ज़िंदगी का पानी मैं हूँ, राह की ज़िंदगी मैं हूँ। तब अबलीस उसे मुकद्दस शहर में ले गया और हैकल के कंगूरे पर खड़ा करके उससे कहा कि अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने ताई नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा और वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, ऐसा ना हो कि तेरे पाँव को पत्थर की ठेस लगे।
यस्सु ने उससे कहा कि ये भी लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा की आजमाइश ना कर। फिर अबलीस उसे एक बहुत ऊंचे पहाड़ पर ले गया और दुनिया की सारी बादशाहतें और उनकी शान और शौकत उसे दिखाई और उससे कहा कि अगर तू झुककर मुझे सिजदा करे तो ये सब कुछ तुझे दे दूंगा। यस्सु ने उससे कहा, ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। तब अबलीस उसके पास से चला गया। तो ये अबलीस और रूहुल कुद्स की हदायत से मसीह यस्सु की बातचीत हुई। यस्सु रूहानी नीयत से रूहुल कुद्स की हदायत से रूहानी नीयत में पवित्र शास्त्र का कलाम बोल रहे हैं और अबलीस वो ही पवित्र शास्त्र के कलाम को जिस्मानी नीयत में इस्तेमाल कर रहा है। लिखा है जिस्मानी नीयत मौत है, इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है। खुदा जिस दौलत की बात करते हैं रूहानी तौर पर वो ईमान, सब्र, सच्चाई, जलाल, रूहानी कुदरत, फजल की दौलत की बात करते हैं। हाँ, दीनदारी किनायत के साथ बड़े नफ़ा का ज़रिया है, क्योंकि ना हम दुनिया में कुछ लाए और ना कुछ उसमें से ले जा सकते हैं। बस अगर हमारे पास खाने पहनने को है उसी पर कनायत करें। लेकिन जो दौलतमंद होना चाहते हैं वो ऐसी आजमाइश और फंदे और बहुत सी बेहुदा और नुकसान पहुंचाने वाली ख्वाहिशों में फंसते हैं जो आदमियों को तबाही और हलाकत के दरिया में गर्क कर देती हैं। कि रुपए की मोहब्बत हर किस्म की बुराई की एक जड़ है, जिसकी आरजू में बाज ने ईमान से गुमराह होकर अपने दिलों को तरह तरह के गमों से छलनी कर लिया। मगर ए मर्द खुदा, तो इन बातों से भाग और रास्तबाजी, दीनदारी, ईमान, मोहब्बत, सब्र और हिल्म का तालिब हो। ईमान की अच्छी कुश्ती लड़, उस हमेशा की ज़िंदगी पर कब्ज़ा कर ले जिसके लिए तू बुलाया गया था और बहुत से गवाहों के सामने अच्छा इकरार किया था। और सिर्फ यही नहीं बल्कि मुसीबत में भी फ़क्र करें, ये जानकर कि मुसीबत से सब्र पैदा होता है और सब्र से पुख्तायगी और पुख्तायगी से उम्मीद पैदा होती है और उम्मीद से शर्मिंदगी हासिल नहीं होती। क्योंकि रूहुल कुद्स जो हमको बख्शा गया है उसके वसीले से खुदा की मोहब्बत हमारे दिलों में डाली गई है। इस मौजूदा जहां के दौलतमंदों को हुक्म दे कि मगरूर ना हो और ना पायदार दौलत पर नहीं बल्कि खुदा पर उम्मीद रखें, जो हमें लुत्फ़ उठाने के लिए सब चीज़ें इफ़रत से देता है। और नेकी करें और अच्छे कामों में दौलतमंद बनें और सखावत पर तैयार और इमदाद पर मुश्ताइद हों। अपने वास्ते ज़मीन पर माल जमा ना करो जहाँ कीड़ा और जंग खराब करता है और जहाँ चोर नकब लगाते और चुराते हैं, बल्कि अपने लिए आसमान पर माल जमा करो जहाँ ना कीड़ा खराब करता है ना जंग और ना वहाँ चोर नकब लगाते हैं और चुराते हैं, क्योंकि जहाँ तेरा माल है वहाँ तेरा दिल भी लगा रहेगा। फिर किसी सरदार ने उससे ये सवाल किया कि ए नेक उस्ताद, मैं क्या करूँ ताकि हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनूँ। यस्सु ने उससे कहा, तू मुझे क्यों नेक कहता है? कोई नेक नहीं मगर एक, यानी खुदा। तू हुक्मों को तो जानता है, जिना ना कर, खून ना कर, चोरी ना कर, झूठी गवाही ना दे, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर। उसने कहा, मैंने लड़कपन से इन सब पर अमल किया है। यस्सु ने यह सुनकर उससे कहा, अभी तक तुझ में एक बात की कमी है, क्योंकि शरीयत ने आज तक किसी चीज़ को कामिल नहीं किया। अपना सब कुछ बेचकर गरीबों को बांट दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। ये सुनकर वो बहुत गमगीन हुआ क्योंकि बड़ा दौलतमंद था। यस्सु ने उसको देखकर कहा कि दौलतमंद का खुदा की बादशाहत में दाखिल होना कैसा मुश्किल है, यानी रूहुल कुद्स को हासिल करना, बेटे की रूह को हासिल करना। क्योंकि ऊँट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की
बादशाहत में दाखिल हो। अब आते हैं इस पॉइंट पर, खुदा तुम्हें अच्छी बीवी, खुदा तुम्हें अच्छा शौहर देगा। अगर कोई मेरे पास आए और अपने बाप और माँ और बीवी और बच्चों और भाइयों और बहनों, बल्कि अपनी जान से भी दुश्मनी ना करे, तो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। जो कोई अपनी सलीब ना उठाए, मेरे पीछे ना आए, वो मेरा शागिर्द नहीं हो सकता। मर्द के लिए अच्छा है कि औरत को ना छुए, लेकिन हराम कारियों के आदेश से हर मर्द अपनी बीवी और हर औरत अपना शौहर रखे। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई अपनी बीवी को हराम कारी के सिवा किसी और सबब से छोड़ दे और दूसरे से ब्याह करे, वो ज़िना करता है, और जो कोई छोड़ी हुई से ब्याह कर ले, वो भी ज़िना करता है। शागिर्दों ने उससे कहा कि अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं। उसने उनसे कहा कि सब इस बात को कबूल नहीं कर सकते, मगर वो ही जिन्हें ये कुदरत दी गई है। कुदरत किसकी तरफ से? खुदावंद की तरफ से। क्योंकि बाज़ खोजे यानी ट्रांसजेंडर किन्नर ऐसे हैं जो माँ के पेट ही से ऐसे पैदा हुए, और बाज़ खोजे ऐसे हैं जिन्हें आदमियों ने खोजा बनाया, और बाज़ खोजे ऐसे हैं जिन्होंने आसमान की बादशाहत के लिए अपने आप को खोजा बनाया। जो कबूल कर सकता है वो कबूल करे। उसी दिन सदूकी, जो कहते हैं कि क़यामत है ही नहीं, उसके पास आए और उससे ये सवाल किया कि उस्ताद, मूसा ने कहा था कि अगर कोई बे औलाद मर जाए तो उसका भाई उसकी बीवी से ब्याह कर ले और अपने भाई के लिए नस्ल पैदा करे। अब हमारे दरमियान 7 भाई थे और पहला ब्याह करके मर गया, और इस सबब से कि उसके औलाद ना थी, अपनी बीवी अपने भाई के लिए छोड़ गया। इसी तरह दूसरा और तीसरा भी, 7वें तक सबके पीछे वो औरत भी मर गई। बस वो क़यामत में उन 7 में से किसकी बीवी होगी, क्योंकि सब ने उससे ब्याह किया था। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि तुम गुमराह हो, तुम गुमराह हो। किससे गुमराह करने वाला कौन है? वो पुराना सांप अज़हदाहा। इसलिए कि ना किताब मुक़द्दस को जानते हो, ना खुदा की कुदरत को। क्योंकि क़यामत में ब्याह शादी ना होगी, बल्कि लोग आसमान पर फरिश्तों की मानंद होंगे। मगर मुर्दों के जी उठने की बाबत जो खुदा ने तुम्हें फरमाया था, क्या तुमने वो नहीं पढ़ा कि मैं इब्राहिम का खुदा और इसहाक का खुदा और यकूब का खुदा हूँ? वो तो मुर्दों का खुदा नहीं, बल्कि जिंदों का खुदा है, ताकि तुम अपने बाप के जो आसमान पर है बेटे ठहरो, क्योंकि वो अपने सूरज को बदों और नेकों दोनों पर चमकाता है, और रास्तबाजों और नारास्तों दोनों पर मी बरसाता है। अब आते हैं जो ये गुमराह करने वाली रूहें, झूठे मसीह शिफा चिंगाई का लालच देकर लोगों को गुमराह करते हैं। तो भी इससे खुश ना हो कि रूहें तुम्हारे ताबी हैं, बल्कि इससे खुश हो कि तुम्हारे नाम आसमान पर लिखे हुए हैं। ए अजीज़ो, हर एक रूह का यकीन ना करो, बल्कि रूहों को आजमाओ कि वो खुदा की तरफ से हैं या नहीं, क्योंकि बहुत से झूठे नबी दुनिया में निकल खड़े हुए हैं। बस उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे। जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाहत में दाखिल ना होगा, मगर वो ही जो मेरे आसमानी बाप की मर्ज़ी पर चलता है। उस दिन बहुतेरे मुझसे कहेंगे, ए खुदावंद, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की, और तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला, और तेरे नाम से बहुत से मौज़े नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत जान पहचान ना थी। ए बदकारो, मेरे पास से चले जाओ। लेकिन ये जान रख कि आखिर ज़माने में बुरे दिन आएंगे, क्योंकि आदमी खुदगर्ज, ज़रदोस्त,
शेखी बाज, मगरूर, बदगो, माँ बाप के नाफरमान, नाशुक्र, नापाक, ताबा मोहब्बत से खाली, संगदिल, तोहमत लगाने वाले, बेज़ब्त, तुंद मिजाज, नेकी के दुश्मन, दगाबाज, ढीठ घमंड करने वाले, खुदा की निस्बत ऐशो इशरत को ज़्यादा दोस्त रखने वाले होंगे। वो दीनदारी की वजह तो रखेंगे मगर उसके असर को कबूल ना करेंगे। ऐसों से भी किनारा करना। इन्हीं में से वो लोग हैं जो घरों में दबे पांव घुस आते हैं और उन शिशोरी औरतों को काबू में कर लेते हैं जो गुनाहों में दबी हुई हैं और तरह तरह की ख्वाहिशों के बस में हैं और हमेशा तालीम पाती रहती हैं मगर हक़ की पहचान तक कभी नहीं पहुंचती, सच्चाई की पहचान तक कभी नहीं पहुंचती। ये ऐसे आदमी हैं जिनकी अकल बिगड़ी हुई है और वो ईमान के एतबार से नामकबूल हैं मगर इससे ज़्यादा ना बढ़ सकेंगे, इस वास्ते कि इनकी नादानी सब आदमियों पर ज़ाहिर हो जाएगी जैसे उनकी भी हो गई थी। अब अबलीस यानी गुमराह करने वाला सांप एक झूठ और बोलता है और ये दावा करता है कि मसीह यस्सु में कोई दुख तकलीफ़ नहीं, कोई बीमारी नहीं। फिर उसने उनका जहन खोला ताकि किताब मुकद्दस को समझे और उनसे कहा, यूँ लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा। क्या लिखा है? यूँ लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और किताब मुकद्दस का बातिल होना नामुमकिन है। यूँ लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठेगा और यरूशलेम से शुरू करके सारी कौमों में तौबा और गुनाहों की मुआफ़ी की मनादी उसके नाम से की जाएगी। फिर उसने उनसे कहा कि ये मेरी वो बातें हैं जो मैंने तुमसे उस वक्त कही थी जब तुम्हारे साथ था कि ज़रूर है कि जितनी बातें मूसा की तौरात और नबियों के शहीफ़ों ज़बूर में मेरी बाबत लिखी हैं पूरी हों, कि ए नादानों और नबियों की सारी बातों के मानने में सुस्त इत्तेकाद हो। क्या मसीह को ये दुख उठाकर अपने जलाल में दाखिल होना ज़रूर ना था? फिर मूसा से और सब नबियों से शुरू करके सारे नविश्तों में जितनी बातें उसके हक़ में लिखी हुई हैं वो उनको समझा दें। ऐ मेरे बेटे, खुदावंद की तंबीह को नाचीज़ ना जान और जब वो तुझे मलामत करे तो बेदिल ना हो, क्योंकि जिससे खुदावंद मोहब्बत रखता है उसे तंबीह भी करता है और जिसको बेटा बना लेता है उसके कोड़े भी लगाता है। तुम जो कुछ दुख सहते हो वो तुम्हारी तरबियत के लिए है। खुदा फर्जंद जानकर, बेटा जानकर तुम्हारे साथ सलूक करता है। वो कौन सा बेटा है जिसे बाप तंबीह नहीं करता? और अगर तुम्हें वो तंबीह ना की गई जिसमें सब शरीक हैं तो तुम हरामज़ादे ठहरे, ना कि बेटे। अलावा इसके जब हमारे जिस्मानी बाप हमें तंबीह करते थे और हम उनकी ताज़ीम करते रहे तो क्या रूहों के बाप की इससे ज़्यादा ताबेदारी ना करें जिससे हम ज़िंदा रहें? वो तो थोड़े दिनों के वास्ते अपनी समझ के मुआफिक तंबीह करते थे मगर ये हमारे फ़ायदे के लिए करता है ताकि हम भी उसकी पाकीज़गी में शामिल हो जाएं। और बिलफिल हर किस्म की तंबीह खुशी का नहीं बल्कि गम का बायस मालूम होती है, मगर जो उसको सहते सहते पुख्ता हो गए हैं उनको बाद में चैन के साथ रास्तबाजी का फल बख्शती है। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देती है कि हम खुदा के फर्जंद हैं और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मिरास, बशर्ते कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसके साथ जलाल भी पाएं। अगर हम दुख सहेंगे तो उसके साथ बादशाही भी करेंगे। बस जब हमारा एक ऐसा बड़ा सरदार कायम है जो आसमानों से गुजर गया, यानी खुदा का बेटा यस्सु, तो आओ हम अपने इकरार पर कायम रहें, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमज़ोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि सारी बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो हम बेगुनाह रहा। बस उसको सब बातों में अपने भाइयों की मानिंद बनना
لازم ہوا تاکہ امت کے گناہوں کا کفارہ دینے کے واسطے ان باتوں میں جو خدا سے علاقہ رکھتی ہیں ایک رحم دل اور دیانتدار سردار کاہن بنے، کیونکہ جس صورت میں اس نے خود ہی آزمائش کی حالت میں دکھ اٹھایا تو وہ ان کی بھی مدد کر سکتا ہے جن کی آزمائش ہوتی ہے۔ وہاں ایک شخص تھا جو 38 برس سے بیماری میں مبتلا تھا۔ اس کو یسوع نے پڑا ہوا دیکھا اور یہ جان کر کہ وہ بڑی مدت سے اس حالت میں ہے، اس سے کہا، کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اس بیمار نے اسے جواب دیا، اے خداوند، میرے پاس کوئی آدمی نہیں کہ جب پانی ہلایا جائے تو مجھے حوض میں اتار دے، بلکہ میرے پہنچتے پہنچتے دوسرا مجھ سے پہلے اتر پڑتا ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا کر چل پھر۔ وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا اور اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا۔ ان باتوں کے بعد وہ یسوع کو ہیکل میں ملا۔ اس نے اس سے کہا، دیکھ، تو تندرست ہو گیا ہے، پھر گناہ نہ کرنا، ایسا نہ ہو کہ تجھ پر اس سے بھی زیادہ آفت آئے۔ اب یہ بات کس کے ادھین کہی؟ موسیٰ کی شریعت کے ادھین، کیونکہ جس وقت یسوع جسمانی طور پر کام کر رہے تھے موجودہ، تب پوری دنیا ہی گناہ اور شریعت کے ادھین تھی۔ سوال یہ ہے، کیا یہ انسان 38 برس کا روگی خدا کے جلال میں بادشاہت میں داخل ہوا؟ اس کا ذکر ہے نہیں۔ اسی طرح 12 برس کی عورت جس سے خون جاری تھا، جب وہ لہو بہنے کی بیماری سے آزاد ہوئی تو وہ خدا کے جلال میں بادشاہت میں داخل ہوئی۔ کیا بائبل ان لوگوں کے حق میں گواہی دیتی ہے؟ نہیں، کیونکہ ان کا ایمان ہی شفا پانے تک تھا۔ ان کا جو ایمان ہی شفا پانے تک تھا۔ اس نے ان سے کہا، بیٹی، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا، سلامت جا اور اپنی اس بیماری سے بچی رہے۔ سلامت جا اور اپنی اس بیماری سے بچی رہے۔ جب یسوع وہاں سے آگے بڑھا تو 2 اندھے اس کے پیچھے یہ پکارتے ہوئے چلے کہ اے ابن داؤد، ہم پر رحم کر۔ جب وہ گھر میں پہنچا تو وہ اندھے اس کے پاس آئے اور یسوع نے ان سے کہا، کیا تمہیں اعتقاد ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں؟ انہوں نے اس سے کہا، ہاں خداوند۔ تب اس نے ان کی آنکھیں چھو کر کہا، تمہارے اعتقاد کے موافق تمہارے لیے ہو، یعنی تمہارے وشواس کے موافق تمہارے لیے ہو۔ تب اس نے ان کی آنکھیں چھو کر کہا، تمہارے اعتقاد کے موافق تمہارے لیے ہو۔ کتاب مقدس نے سب کو گناہ کے متحد کر دیا، شریعت کے ادھین تھے، اور یہ چنگے کیوں ہوئے؟ ایمان کے سبب۔ مگر شریعت کو ایمان سے کچھ واسطہ نہیں۔ شریعت نے آج تک کسی چیز کو کامل نہیں کیا۔ شریعت غضب پیدا کرتی ہے، موت اور گناہ کا عہد ہے، جسمانی عہد ہے۔ شریعت گناہ کا زور ہے، اور بیچ میں شریعت موجود ہوئی تاکہ قصور زیادہ ہو جائے، مگر جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا، کیونکہ اس کی معموری میں سے ہم سب نے پایا، یعنی فضل پر فضل۔ اس لیے کہ شریعت تو موسیٰ کی معرفت دی گئی، مگر فضل اور سچائی مسیح یسوع کی معرفت پہنچی۔ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا۔ پس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا، کیونکہ شریعت کے دیے جانے تک گناہ دنیا میں تو تھا، مگر جہاں شریعت نہیں وہاں گناہ محسوب نہیں ہوتا تھا۔ ہم آدم سے لے کر موسیٰ تک موت نے ان پر بھی بادشاہت کی، اور موسیٰ سے لے کر جو یوحنا بپتسمہ دینے والا ہے وہ شریعت کا آخری نبی ہے، جنہوں نے اس آدم کی نافرمانی کی طرح جو آنے والے کا مثل تھا گناہ نہ کیا تھا، کیونکہ جیسا ایمان ویسا ہی انعام۔ ان سب کا وشواسی شفا پانے تک کا تھا تو صرف شفا ہی پائی۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، میں تجھے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو
وہ خدا کی بادشاہت کو نہیں دیکھ سکتا، وہ خدا کی بادشاہت کو نہیں دیکھ سکتا۔ اور یسوع بپتسمہ لے کر فی الفور پانی کے پاس سے اوپر گیا، اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا، اور اس نے خدا کی روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا، اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں۔ کہ اگر تو اپنی زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کرے اور اپنے دل سے ایمان لائے کہ خدا نے اسے مردوں میں سے جلایا تو نجات پائے گا، کیونکہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے اور نجات کے لیے اقرار منہ سے کیا جاتا ہے۔ اور یوحنا نے یہ گواہی دی کہ میں نے روح کو کبوتر کی طرح آسمان سے اترتے دیکھا، اور وہ اس پر ٹھہر گئی، اور میں تو اسے پہچانتا نہ تھا، مگر جس نے مجھے پانی سے بپتسمہ دینے کو بھیجا اسی نے مجھ سے کہا کہ جس پر تو روح کو اترتے اور ٹھہرتے دیکھے وہی روح القدس سے بپتسمہ دینے والا ہے۔ چنانچہ میں نے دیکھا اور گواہی دی ہے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے۔ دوسرے دن پھر یوحنا اور اس کے شاگردوں میں سے 2 شخص کھڑے تھے۔ اس نے یسوع پر جو جا رہا تھا نگاہ کر کے کہا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے۔ وہ دونوں شاگرد اس کو یہ کہتے سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے۔ یسوع نے پھر کر اور انہیں پیچھے آتے دیکھ کر ان سے کہا، تم کیا ڈھونڈتے ہو؟ انہوں نے اس سے کہا، اے ربی، اے یعنی استاد، تو کہاں رہتا ہے؟ اس نے ان سے کہا، چلو دیکھ لو گے۔ بس انہوں نے آ کر اس کے رہنے کی جگہ دیکھی اور اس روز اس کے ساتھ رہے، اور یہ 10ویں گھنٹے کے قریب تھا۔ اور ان دونوں میں سے جو یوحنا کی بات سن کر یسوع کے پیچھے ہو لیے تھے، ایک شمعون پطرس کا بھائی اندریاس تھا۔ اس نے پہلے اپنے سگے بھائی شمعون سے مل کر اس سے کہا کہ ہم کو خرسطس یعنی مسیح مل گیا۔ وہ اسے یسوع کے پاس لایا۔ یسوع نے اس پر نگاہ کر کے کہا کہ تو یوحنا کا بیٹا شمعون ہے، تو کیفا یعنی پطرس کہلائے گا۔ فلپس نے نتنیل سے مل کر اس سے کہ جس کا ذکر موسیٰ نے توریت میں اور نبیوں نے کیا ہے وہ ہم کو مل گیا، وہ یوسف کا بیٹا یسوع ناصری ہے۔ نتنیل نے اس سے کہا، کیا ناصرت سے کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ فلپس نے کہا، چل کر دیکھ لے۔ یسوع نے نتنیل کو اپنی طرف آتے دیکھ کر اس کے حق میں کہا، دیکھو یہ فی الحقیقت اسرائیلی ہے، اس میں مکر نہیں۔ نتنیل نے اس سے کہا، تو مجھے کہاں سے جانتا ہے؟ یسوع نے اس کے جواب میں کہا، اس سے پہلے کہ فلپس نے تجھے بلایا، جب تو انجیر کے درخت کے نیچے تھا، میں نے تجھے دیکھا۔ نتنیل نے اس کو جواب دیا، اے ربی، تو خدا کا بیٹا، تو اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، میں نے جو تجھ سے کہا کہ تجھ کو انجیر کے درخت کے نیچے دیکھا، کیا تو اس لیے ایمان لایا ہے؟ تو ان سے بھی بڑے بڑے نظارے دیکھے گا۔ پھر اس سے کہا، میں تم سے سچ سچ کہتا ہوں کہ تم آسمان کو کھلا ہوا اور خدا کے فرشتوں کو اوپر جاتے اور ابن آدم پر اترتے دیکھو گے۔ پر یسوع بڑی آواز سے چلایا اور دم دے دیا، اور مقدس کا پردہ اوپر سے نیچے تک پھٹ کر 2 ٹکڑے ہو گیا، اور جو صوبیدار اس کے سامنے کھڑا تھا اس نے اسے یوں دم دیتے ہوئے دیکھ کر کہا کہ یہ آدمی بے شک خدا کا بیٹا تھا۔ سامریہ کی ایک عورت پانی بھرنے، یسوع نے اس سے کہا، مجھے پانی پلا، کیونکہ اس کے شاگرد شہر میں کھانا مول لینے کو گئے تھے۔ اس سامری عورت نے اس سے کہا کہ تو یہودی ہو کر مجھ سامری عورت سے پانی کیوں مانگتا ہے؟ کیونکہ یہودی سامریوں سے کسی طرح کا برتاؤ نہیں رکھتے۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اگر تو خدا کی بخشش کو جانتی اور یہ بھی جانتی کہ وہ کون ہے جو تجھ سے کہتا ہے مجھے پانی پلا، تو اس سے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ عورت نے اس سے کہا، اے خداوند، تیرے پاس پانی بھرنے کو تو کچھ ہے نہیں اور کنواں گہرا ہے، پھر وہ زندگی کا پانی تیرے پاس کہاں سے آیا؟ کیا تو ہمارے باپ یعقوب سے بڑا ہے جس نے ہم کو یہ کنواں دیا، اور خود اس نے اور اس کے بیٹوں نے
اور اس کے مویشی نے اس میں سے پیا۔ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، جو کوئی اس پانی میں سے پیتا ہے وہ پھر پیاسا ہوگا، مگر جو کوئی اس پانی میں سے پیے گا جو میں اسے دوں گا وہ اب تک پیاسا نہ ہوگا، بلکہ جو پانی میں اسے دوں گا وہ اس میں ایک چشمہ بن جائے گا جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا۔ عورت نے اس سے کہا، اے خداوند وہ پانی مجھ کو دے تاکہ میں نہ پیاسی ہوں نہ پانی بھرنے کو یہاں تک آؤں۔ یسوع نے اس سے کہا، جا اپنے شوہر کو یہاں بلا لا۔ عورت نے جواب میں اس سے کہا کہ میں بے شوہر ہوں۔ یسوع نے اس سے کہا کہ تو نے خوب کہا، میں بے شوہر ہوں، کیونکہ تو 5 شوہر کر چکی ہے، اور جس کے پاس تو اب ہے وہ تیرا شوہر نہیں، یہ تو نے سچ کہا۔ عورت نے اس سے کہا، اے خداوند مجھے معلوم ہوتا ہے کہ تو نبی ہے۔ ہمارے باپ دادا نے اس پہاڑ پر پرستش کی، اور تم کہتے ہو کہ وہ جگہ جہاں پرستش کرنی چاہیے یروشلم میں ہے۔ یسوع نے اس سے کہا، اے عورت میری بات کا یقین کر کہ وہ وقت آتا ہے کہ تم نہ تو اس پہاڑ پر باپ کی پرستش کرو گے اور نہ یروشلم میں۔ تم جسے نہیں جانتے اس کی پرستش کرتے ہو، ہم جسے جانتے ہیں اس کی پرستش کرتے ہیں، کیونکہ نجات یہودیوں میں سے ہے۔ مگر وہ وقت آتا ہے، بلکہ اب ہی ہے، کہ سچے پرستار باپ کی پرستی روح اور سچائی سے کریں گے، کیونکہ باپ اپنے لیے ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے۔ خدا روح ہے، اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے پرستش کریں۔ عورت نے اس سے کہا، میں جانتی ہوں کہ مسیح جو کرسطوس کہلاتا ہے آنے والا ہے، جب وہ آئے گا تو ہمیں سب باتیں بتا دے گا۔ یسوع نے اس سے کہا، میں جو تجھ سے بول رہا ہوں وہی ہوں۔ اتنے میں اس کے شاگرد آ گئے اور تعجب کرنے لگے کہ وہ عورت سے باتیں کر رہا ہے۔ تاہم کسی نے نہ کہا کہ تو کیا چاہتا ہے یا اس سے کس لیے باتیں کرتا ہے۔ پس عورت اپنا گھڑا چھوڑ کر شہر میں چلی گئی اور لوگوں سے کہنے لگی، آؤ ایک آدمی کو دیکھو جس نے میرے سب کام مجھے بتا دیے، کیا ممکن ہے کہ مسیح یہی ہے؟ وہ شہر سے نکل کر اس کے پاس آنے لگا۔ اتنے میں اس کے شاگرد اس سے یہ درخواست کرنے لگے کہ اے ربی کچھ کھا لے، لیکن اس نے ان سے کہا، میرے پاس کھانے کے لیے ایسا کھانا ہے جسے تم نہیں جانتے۔ پس شاگردوں نے آپس میں کہا، کیا کوئی اس کے لیے کچھ کھانے کو لایا ہے؟ یسوع نے ان سے کہا، میرا کھانا یہ ہے کہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی کے موافق عمل کروں اور اس کا کام پورا کروں۔ کیا تم کہتے نہیں کہ فصل کے آنے میں ابھی 4 مہینے باقی ہیں؟ دیکھو میں تم سے کہتا ہوں، اپنی آنکھیں اٹھا کر کھیتوں پر نظر کرو کہ فصل پک گئی ہے، اور کاٹنے والا مزدوری پاتا اور ہمیشہ کی زندگی کے لیے پھل جمع کرتا ہے، تاکہ بونے والا اور کاٹنے والا دونوں مل کر خوشی کرے، کیونکہ اس پر یہ مثال ٹھیک آتی ہے کہ بونے والا اور ہے، کاٹنے والا اور۔ میں نے تمہیں وہ کھیت کاٹنے کے لیے بھیجا جس پر تم نے محنت نہیں کی، اوروں نے محنت کی، اور تم ان کی محنت کے پھل میں شریک ہوئے۔ اور اس شہر کے بہت سے سامری اس عورت کے کہنے سے جس نے گواہی دی کہ اس نے میرے سب کام مجھے بتا دیے، اس پر ایمان لائے۔ پس جب وہ سامری اس کے پاس آئے تو اس سے درخواست کرنے لگے کہ ہمارے پاس رہ۔ چنانچہ وہ 2 روز وہاں رہا، اور اس کے کلام کے سبب اور بھی بہترے ایمان لائے، اور اس عورت سے کہا، اب ہم تیرے کہنے ہی سے ایمان نہیں لاتے، کیونکہ ہم نے خود سن لیا اور جانتے ہیں کہ یہ فی الحقیقت دنیا کا منجی ہے۔ مارتھا لازر کی بہن، اس نے اس سے کہا، ہاں اے خداوند، میں ایمان لا چکی ہوں کہ خدا کا بیٹا مسیح جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی اور چپکے سے اپنی بہن مریم کو بلا کر کہا کہ استاد یہیں ہے اور تجھے بلاتا ہے۔ جب یسوع کیسریہ فلپی کے علاقے میں آیا تو اپنے شاگردوں سے یہ پوچھا کہ لوگ ابن آدم کو کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا، بعض یوحنا بپتسمہ دینے والا کہتے ہیں، بعض ایلیا، بعض یرمیہ یا نبیوں میں سے کوئی۔ اس نے ان سے کہا، مگر تم مجھے کیا کہتے ہو؟ شمعون پطرس نے جواب میں کہا، تو زندہ خدا کا
बेटा मसीह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा कि मुबारक है तू शिमोन बरयोना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं भी तुझसे कहता हूँ कि तू पतरस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलमे अरवा के दरवाजे उस पर गालिब न आएंगे। मैं आसमान की बादशाहत की कुंजियाँ तुझे दूंगा और जो कुछ तू ज़मीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा और जो कुछ तू ज़मीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। उस वक्त उसने शागिर्दों को हुक्म दिया कि किसी को ना बताना कि ये मसीह है। फिर जो बदकार सलीब पर लटकाए गए थे उनमें से एक उसे यूं ताना देने लगा कि क्या तू मसीह नहीं तो अपने आप को और हमको बचा। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया, क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सज़ा में गिरफ्तार है और हमारी सज़ा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं, लेकिन इसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यस्सू, जब तू अपनी बादशाहत में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा। खुदा के बेटे यीशु मसीह की खुशखबरी का शुरू। फिर यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यीशु ने गलील में आकर खुदा की खुशखबरी की मनादी की और कहा कि वक्त पूरा हो गया है और खुदा की बादशाहत नज़दीक आ गई है। तौबा करो और खुशखबरी को मानो। जो रास्तबाजी ईमान से है वो यूं कहती है कि कलाम तेरे नज़दीक है बल्कि तेरे मुंह और तेरे दिल में है। ये वही ईमान का कलाम है जिसकी हम मनादी करते हैं कि अगर तू अपनी ज़ुबान से यीशु के खुदावंद होने का इकरार करे और अपने दिल से ईमान लाए कि खुदा ने उसे मुर्दों में से जिलाया तो नजात पाएगा, क्योंकि रास्तबाजी के लिए ईमान लाना दिल से होता है और नजात के लिए इकरार मुंह से किया जाता है। खुदा के बेटे यीशु मसीह की खुशखबरी का शुरू। फिर यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यीशु ने गलील में आकर खुदा की खुशखबरी की मनादी की और कहा कि वक्त पूरा हो गया है और खुदा की बादशाहत नज़दीक आ गई है। तौबा करो और खुशखबरी को मानो। इसी यीशु में आप सबों की सलामती।